अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुरूद पाक बिलखसूस दुरूद हिजरी वो नूरानी अमल है जिसकी तासीर किताबों में लिखी हुई सतरों से कहीं आगे है। ये वो राज है जो पढ़ने वाले पर आहिस्ता आहिस्ता खुलता है, और जब कोई बंदा अपनी बेबसी, खौफ, कमजोरी और परेशानी के आलम में इस दुरूद को थाम लेता है तो अल्लाह ताला उसके लिए वो रास्ते खोल देता है जिनका वो खुद भी तसव्वुर नहीं कर सकता। तो नाज़रीन, ये मुशाहिदा भी एक ऐसी ही बहन का है जो साहिवाल से ताल्लुक़ रखती हैं और जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के एक नहायत नाजुक और फैसला कुन मोड़ पर दुरूद हिजरी को सहारा बनाया। वो बताती हैं कि वो DAC के इम्तहानात में शरीक हुई, लेकिन इम्तहानात से पहले और दौरान हालत इनके हक में नहीं थे। तबीयत मुसलसल ख़राब रहती थी, जिस्मानी कमज़ोरी के साथ साथ जहनी दबाव भी बहुत ज़्यादा था। घर के हालात भी कुछ ऐसे थे कि सुकून नाम की कोई चीज़ नहीं थी। घर में परेशानियां थी, फिजा बोझल थी, जिसकी वजह से ना तो वो यकसुई से पढ़ सकी और ना ही दिल लगाकर तैयारी कर पाई। इम्तहानी दिनों में जब पेपर शुरू हुए तो वो खुद जानती थी कि उनकी तैयारी वो नहीं है जो होनी चाहिए। सवालनामा सामने आता तो कई सवालात ऐसे होते जिन्हें देखकर दिल बैठ जाता, हाथ कांपते, ज़हन हाली सा महसूस होता। पेपर देकर निकलती थी तो दिल में एक ही खौफ होता कि शायद ये इम्तहानात मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा धचका बन चुका है। इम्तहानात ख़त्म हो गए मगर परेशानी ख़त्म ना हुई, बल्कि और बढ़ गई। दिन रात यही सोच, यही खौफ, यही खदशा दिलो दिमाग पर सवार रहता कि अगर फेल हो गई तो क्या होगा, आगे तालीम कैसे चलेगी, घर वालों को क्या जवाब दूंगी, खुद को कैसे संभालूंगी। वो कहती हैं कि मैं जहनी तौर पर इस कदर थक चुकी थी कि रात को नींद नहीं आती थी। बार बार यही ख्याल आता था कि मैं नाकाम हो गई हूँ, मैंने अपने साथ ज्यादती की है। इसी इज़्तिराब के आलम में एक दिन उन्हें कहीं दुरूद हिजरी के बारे में पढ़ने को मिला। लिखा था कि ये दुरूद कामयाबी, दर्जात की बुलंदी और दिल के सुकून का जरिया है, खास तौर पर ऐसे वक्त में जब इंसान खुद को बेबस महसूस करे। वो कहती हैं कि शुरू में मुझे खुद यकीन नहीं था। मैं सोचती थी कि अब क्या होगा, पेपर तो हो चुके हैं, अब दुरूद पढ़ने से क्या बदलेगा। लेकिन दिल के किसी कोने में एक उम्मीद जागी, एक नर्म सी आवाज़ है कि क्यों ना अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन थाम लूं, क्यों ना इसी दुरूद को पढ़ा जाए जैसे औलिया ने अज़मुद्दा बताया है। उन्होंने दुरूद हिजरी पढ़ना शुरू कर दिया। कोई गिनती मुकर्रर नहीं कि बस दिन का आगाज़ दुरूद से होता, दिन दुरूद के साथ गुजरता और रात दुरूद पर ख़त्म होती। वो कहती हैं कि जितना खौफ होता उतना ही ज़्यादा दुरूद पढ़ती, जितना दिल घबराता इतना ही दुरूद ज़ुबान पर आ जाता। आहिस्ता आहिस्ता एक अजीब सा सुकून दिल में उतरने लगा। वो सुकून जो इम्तिहान के बाद कई हफ्तों से नापीद था, अब वापस आ रहा था। हालांकि हालात बदले नहीं थे, नतीजा भी आना बाकी था, मगर दिल का बोझ हल्का होने लगा था। वो कहती हैं कि मैंने अल्लाह से बस यही दुआ की कि या अल्लाह, अगर कामयाबी मेरे हक में बेहतर है तो अता फरमा, और अगर नहीं तो मेरे दिल को राज़ी कर दे। दुरूद हिजरी पढ़ते हुए मैंने खुद को अल्लाह के सुपुर्द कर दिया। नतीजा आया तो वो खुद भी हैरान रह गई। ना सिर्फ वो पास हुई बल्कि उनकी पोजीशन आई। वो लम्हा उनके लिए नाकाबिले यकीन था। आंखों में आंसू थे, दिल शुक्र से भरा हुआ था। उन्हें यूं महसूस हुआ जैसे अल्लाह ने उनकी लाज रख ली हो, जैसे दुरूद हिजरी ने उनकी घबराहट, खौफ और कमजोरी को डांप लिया हो। वो कहती हैं कि उस दिन मेरा यकीन पुख्ता हो गया कि दुरूद पाक सिर्फ सवाब नहीं बल्कि दुनियावी कामयाबियों का भी जरिया है। तो नाज़रीन, इसी तजर्बे के बाद उन्होंने अपनी छोटी बहन को भी ये अमल बताया, जो 8वीं जमात में थी। इम्तहानात शुरू हुए, उसने भी ये दुरूद हिजरी पढ़ना शुरू कर दिया। पेपर्स के दौरान भी, पेपर के बाद भी, यहाँ तक कि रिजल्ट आने तक इसका मामूल यही रहा। जब नतीजा आया तो उसने पूरे स्कूल में नुमाया पोजीशन हासिल की। वो कहती हैं कि उस दिन मुझे यूं लगा जैसे अल्लाह ने हमें वाज़िया पैगाम दिया हुआ कि जो बंदा दुरूद पाक को अपना सहारा बना लेता है उसे तन्हा नहीं छोड़ा जाता। तो वो कहती हैं कि इसके बाद दुरूद हिजरी उनकी ज़िंदगी का मुस्तकिल हिस्सा बन गया। अब मामला सिर्फ इम्तहानात या नतीजे तक महदूद नहीं रहा, बल्कि उन्होंने महसूस किया कि जैसे दिल के अंदर एक इत्मीनान सा पैदा हो गया हो। छोटी छोटी बातों पर घबराहट नहीं होती, फैसले करने में आसानी महसूस होने लगी। वो बताती हैं कि पहले मामूली सी परेशानी भी उन्हें बेचैन कर देती थी, लेकिन दुरूद हिजरी पढ़ने के बाद दिल में एक ठहराव आ गया, जैसे कोई अंदर से कह रहा हो कि फिक्र ना करो, मामलात तुम्हारे बस में नहीं मगर तुम अकेले भी नहीं हो। अल्लाह ताला का निज़ाम खामोशी से काम कर रहा है। वो मज़ीद बताती हैं कि जब लोगों को उनकी कामयाबी का इल्म हुआ तो बहुत सौ ने उसे मुझसे इत्तेफाक से कहा, कुछ ने इसे मेहनत का नतीजा करार दिया, मगर वो खुद भी जानती थी कि इस कामयाबी के पीछे असल ताकत क्या थी, क्योंकि वो अपनी तैयारी, अपनी जहनी हालत और अपने हालात से बखूबी वाकिफ थी। उन्हें मालूम था कि अगर अल्लाह की खास मदद शामिल ना होती तो ये नतीजा मुकम्मल नहीं था। इसी यकीन के साथ उन्होंने दुरूद हिजरी को हर उस लम्हे में पढ़ना शुरू किया जब उन्हें ज़िंदगी के किसी भी पहलू में मुश्किल पेश आती।
وہ کہتی ہیں کہ بعد میں جب کسی اور معاملے میں رکاوٹ آئی، کہیں کام رکا، کہیں راستہ بند محسوس ہوا، کہیں لوگوں کا رویہ تکلیف دہ لگا، تو انہوں نے شکایت کرنے کی بجائے درود ہجری کا ورد بڑھا دیا اور حیرت انگیز طور پر معاملات خود بخود سلجھتے چلے گئے۔ کبھی کسی کی مدد غیر متوقع طور پر مل گئی، کبھی کوئی مسئلہ ایسا حل ہوا جس کا وہم و گمان بھی نہیں تھا۔ وہ کہتی ہیں کہ درود ہجری کا سب سے بڑا معجزہ یہ ہے کہ یہ بندے کے دل کو اللہ کی رضا پر راضی کر دیتا ہے، اور جب دل راضی ہو جائے تو حالات خود بخود سنورنے لگتے ہیں۔ وہ یہ بھی بتاتی ہیں کہ ایک وقت ایسا آیا جب خاندان میں کچھ تعلقات خراب ہو گئے تھے، بات بات پر غلط فہمیاں، دلوں میں دوریاں، زبانوں پر تلخی آ گئی تھی۔ اس موقع پر بھی انہوں نے کسی بحث شکوے یا الزام کے بجائے درود ہجری کو اپنا ہتھیار بنایا۔ روزانہ تنہائی میں بیٹھ کر یہ درود پڑھتی رہیں، نہ کسی کو بتایا، نہ کسی سے شکوہ کیا، بس دل ہی دل میں اللہ کے حضور اپنے معاملات رکھتی رہیں۔ کچھ ہی عرصے بعد انہوں نے دیکھا کہ وہی لوگ جن سے بات کرنا مشکل ہو گیا تھا، خود آگے بڑھ کر نرم لہجے میں گفتگو کرنے لگے۔ رشتوں میں ایک نرمی آ گئی، ماحول میں سکون واپس آ گیا۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ سب کسی جادو کی طرح نہیں، بلکہ اللہ کے ایک لطیف نظام کی طرح ہوا، آہستہ آہستہ مگر پائیدار۔ وہ مزید کہتی ہیں کہ درود ہجری پڑھنے سے پہلے وہ اللہ سے مانگتی ضرور تھی، مگر دل میں بے قراری اور جلدی ہوتی تھی۔ اب مانگنے کا انداز بدل گیا ہے، اب دل میں سکون کے ساتھ دعا نکلتی ہے، اور اگر فوراً قبولیت بھی نہ نظر آئے تو دل میں شکوہ نہیں اٹھتا، کیونکہ یقین پیدا ہو گیا ہے کہ اللہ بہتر وقت پر بہتر فیصلہ فرماتا ہے۔ اور وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ درود ہجری نے انہیں یہ سکھایا کہ اصل کامیابی صرف نتیجہ آنا، پوزیشن حاصل کرنا نہیں، بلکہ دل کا مضبوط ہو جانا ہے، خوف کا کم ہو جانا ہے، اللہ پر بھروسے کا بڑھ جانا ہے۔ بتاتی ہیں کہ آج اگر کوئی ان سے پوچھے کہ درود ہجری کی سب سے بڑی برکت کیا ہے، تو وہ یہی کہیں گی کہ یہ بندے کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے، اور جب بندہ اللہ کے قریب ہو جائے تو دنیا خود اس کے قریب آ جاتی ہے۔ اسی تجربے کی بنیاد پر وہ ہر اس شخص کو یہ مشورہ دیتی ہیں جو امتحانات کے خوف میں مبتلا ہے، جو جاب کے انٹرویو سے پہلے گھبرا رہا ہو، جو بزنس میں نقصان کے خدشے میں مبتلا ہو، یا جو رشتوں کے ٹوٹنے کے ڈر سے بے چین ہو، کہ وہ درود ہجری کو اپنا معمول بنا لے، کسی خاص تعداد کی قید میں نہ پڑے، بس محبت، توجہ اور یقین کے ساتھ اسے پڑھتا رہے۔ کہتی ہیں کہ درود ہجری کا اثر یہ نہیں کہ زندگی میں آزمائش ختم ہو جاتی ہے، بلکہ اثر یہ ہے کہ آزمائشیں برداشت کے قابل ہو جاتی ہیں، دل میں حوصلہ آ جاتا ہے، آنکھوں میں امید واپس آ جاتی ہے، اور بندہ مایوسی کے اندھیروں میں بھی روشنی کی ایک لکیر دیکھ لیتا ہے۔ تو ناظرین، آخر میں کہتی ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم اللہ ہماری دعاؤں کو کس شکل میں قبول کرتا ہے، مگر جب درود ہجری زبان پر ہوتا ہے تو دل مطمئن رہتا ہے کہ معاملہ صحیح ہاتھوں میں ہے۔ اس لیے جو بھی شخص اپنی زندگی کے کسی بھی موڑ پر خود کو تنہا، ناکام یا بے بس محسوس کرے، وہ اس درود کو اپنا ساتھی بنا لے، کیونکہ درود ہجری صرف الفاظ نہیں بلکہ اعتماد ہے، ایک سہارا ہے، ایک ایسا روحانی وسیلہ جو بندے کو اللہ کی رحمت سے چھوڑ دیتا ہے، اور جب رحمت جڑ جائے تو کامیابیاں خود راستہ بنا لیتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس درود کی برکتوں کو سچائی کے ساتھ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے دلوں کو یقین، صبر اور سکون سے بھر دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرا یہ مشاہدہ، میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔